अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं नया पाकिस्तान और मैं हूं शहजाद इकबाल। वज़ीर आज़म इमरान खान ने अपने मुआविन ख़ुसूसी लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड आसिम बाजवा का इस्तीफ़ा मंजूर करने से इनकार कर दिया है। वज़ीर आज़म के मुआविन ख़ुसूसी बराए इत्तलात आसिम बाजवा ने अपने ऊपर लगने वाले इल्ज़ामात की तरदीद करते हुए कल तफसीली वजाहत दी थी और कल ही मुआविन ख़ुसूसी के ओहदे से मुस्ताफ़ी होने का ऐलान किया था और कहा था कि वो आज वज़ीर आज़म को अपना इस्तीफ़ा पेश कर देंगे। मगर आज जब वज़ीर आज़म इमरान खान से मुलाकात में आसिम बाजवा ने अपना इस्तीफ़ा पेश किया तो वज़ीर आज़म ने उनका इस्तीफ़ा कबूल करने से इनकार करते हुए कहा कि वो आसिम बाजवा के पेश करदा सबूत और वजाहत से मुतमईन है। ज़राए के मुताबिक वज़ीर आज़म ने आसिम बाजवा को बतौर मुआविन ख़ुसूसी काम जारी रखने की हिदायत की है। मगर कल जब लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड आसिम बाजवा अपने ऊपर लगे इल्ज़ामात की वजाहत देने के लिए मुख्तलिफ टीवी चैनल्स पर गए, मुख्तलिफ शोज़ पर आए तो उन्होंने अपने ओहदे से यह कहकर इस्तीफ़ा देने का ऐलान किया था कि अब वो सिर्फ सीपैक पर फोकस करना चाहते हैं और वो वज़ीर आज़म से भी गुजारिश करेंगे कि उन्हें SAPM के ओहदे से सुबुकदोश कर दिया जाए। बिल्कुल फैसला किया है अपनी फैमिली के साथ मिलके। हमने ये सोचा यही कि इस वक्त चूंकि फोकस चाहिए सीपैक अथॉरिटी में, इसलिए मैंने ये फैसला किया कि जी मैं सारा अपना जोर सीपैक पे लगाऊंगा और मैं अपना फोकस इधर ही रखूंगा। आसिम बाजवा ने मुआविन ख़ुसूसी के ओहदे से इस्तीफ़ा देने का ऐलान किया है और इसकी ये वजह बताई है कि अब वो सिर्फ सीपैक पर फोकस करना चाहते हैं। उनका कहना था कि वजारत इत्तलात में पहले से काबिल लोग मौजूद हैं जो इस वजारत को संभाल लेंगे और उन्हें यकीन है कि वज़ीर आज़म उन्हें सीपैक पर मज़ीद तवज्जो देने की इजाज़त देंगे। इसके साथ ही आसिम बाजवा ने कल अपने मौक़िफ़ का दिफा में ये भी कहा कि वो अपने ऊपर लगने वाले इल्ज़ामात का किसी भी फोरम पर दिफा करने के लिए तैयार हैं और पाकिस्तान में जहाँ भी उनसे मनी ट्रेल या दस्तावेज़ात की ज़रूरत होगी या वो मांगी जाएंगी तो वो पेश करने के लिए तैयार हैं। मैं पाकिस्तान का शहरी हूँ और पाकिस्तान के कानून के मुताबिक जहाँ भी ये मुझे इसका कोई मनी ट्रेल डॉक्यूमेंट किसी किस्म की कोई एविडेंस देनी पड़ेगी तो मैं बिल्कुल ये देने के लिए तैयार हूँ। आसिम बाजवा किसी भी फोरम पर मनी ट्रेल पेश करने के लिए तैयार है, ये उनका कहना था। याद रहे कि 27 अगस्त को अहमद दुरानी ने अपनी खबर में आसिम बाजवा की फैमिली पर, उनके अहले खाना पर 3 बुनियादी इल्जामात लगाए थे, जिसमें पहला इल्जाम यह था कि 22 जून को आसिम बाजवा ने जो बयान हल्फी जमा करवाया था वो झूठा था क्योंकि इसमें उन्होंने अपनी अहलिया की बैरून मुल्क सरमायाकारी का जिक्र नहीं किया था। जबकि दूसरा इल्जाम यह था कि आसिम बाजवा के भाइयों के कारोबार में तरक्की उसी वक्त होना शुरू हुई जब आसिम सलीम बाजवा की पाक फौज में तरक्की होती रही। इसके अलावा खबर में यह इल्जाम भी लगाया गया है कि बाजको ग्रुप से हटकर आसिम बाजवा के बेटों की पाकिस्तान में कंपनियां मौजूद हैं और ये कंपनियां उस वक्त कायम की गई जब आसिम बाजवा DGI SPR थे और बाद में कमांडर सदन कमांड रहे। इन इल्जामात के जवाब में कल आसिम बाजवा ने 4 सिफात पर मबनी प्रेस रिलीज जारी की जिसमें उन्होंने मौक़िफ़ अपनाया है कि क्योंकि उनकी अहलिया ने 1 जून को बैरून मुल्क अपनी सारी सरमायाकारी वापस ले ली थी, इसलिए 22 जून तक वो बैरून मुल्क किसी भी कारोबार में शेयर होल्डर्स नहीं थी, इसीलिए बयान हल्फी में ऐसी कोई सरमायाकारी का जिक्र भी नहीं किया गया है। आसिम बाजवा ने यह वजाहत भी दी है कि 2002 से आज तक उनके भाइयों की फ्रेंचाइज कारोबार और असासों की मालियत $7 करोड़ है, जिसमें से $6 करोड़ बैंक से लोन लिया गया, जबकि 18 सालों में उनके भाइयों और अहलिया की कारोबार में अपनी सरमायाकारी सिर्फ $73,000 थी, जिसमें से उनकी अहलिया की सरमायाकारी सिर्फ $19,500 थी। मगर इस वक्त उनकी अहलिया का कारोबार में कोई हिस्सा नहीं है। आसिम बाजवा ने यह भी बताया कि भाई और बेटों के नाम रजिस्टर्ड कंपनीज ने सीपैक का कोई ठेका नहीं लिया, जबकि उनके बेटों ने पाकिस्तान में जो कंपनीज खोली हैं उनमें से अक्सर कंपनियां गैर फाल हैं, कुछ नुकसान में है, जबकि एक कंपनी ने 3 साल में सिर्फ 5 लाख का मुनाफा किया है। आसिम बाजवा का मौक़िफ़ आ चुका है, लेकिन अब हुकूमत के लिए बड़ा चैलेंज यह है कि हुकूमत ऑपोजिशन के खिलाफ एहतसाब का घेरा तंग कर रही है, मगर अब ऑपोजिशन हुकूमत के पूरे बयानिए पर सवाल उठा रही है कि हुकूमत का एहतसाब का बयानिया यकतरफा है। इस हवाले से आज बिलावल भुट्टो ज़रदारी ने क्या कहा, सुनिए। अगर इस्तीफा दिया गया है तो फिर हम इसको ऐसे देखते हैं कि इसका मतलब ये होगा कि दाल में कुछ काला है, और अगर हमारे ऊपर न्यूज़पेपर स्टोरीज की बुनियाद पे JITs बनते हैं तो लोग सवाल पूछेंगे कि दूसरे के लिए JIT कब बनेगा, उनका गिरफ्तारी कब होगा। इस मुल्क का साबिक सदर, इस मुल्क का अफवाज का कमांडर इन चीफ
अगर उसको अपना पेशी करना पड़ता है तो शहजाद अकबर या जो भी स्पेशल असिस्टेंट होगा उनका भी बारी अब आ चुका है, अगर इस मुल्क में दोगला निजाम नहीं है। बिलावल भुट्टो ज़रदारी कह रहे थे कि अगर इस मुल्क में दो निज़ाम नहीं है तो एक ही किस्म का एहतसाब होना चाहिए। उन्होंने ये भी कहा कि वज़ीर आज़म इमरान खान ने एहतसाब के स्टैंडर्ड सेट किए थे पीपल्स पार्टी के लिए, PMLN के लिए, नवाज शरीफ के लिए, पीपल्स पार्टी के MNA MPA के लिए जो स्टैंडर्ड सेट किए थे वो ये थे कि इल्ज़ाम लगता था, उसके बाद ट्रायल शुरू हो जाता था, GIT बन जाती थी जिसमें मुख्तलिफ इदारों के लोग होते थे और फिर मीडिया ट्रायल शुरू हो जाता था। स्टैंडर्ड इमरान खान ने पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के MNAs, MPAs, मिनिस्टर्स, स्पेशल असिस्टेंट्स और एडवाइजर्स के लिए रखा था। जो स्टैंडर्ड इमरान खान साहब ने नवाज शरीफ साहब का, नवाज शरीफ साहब के मिनिस्टर्स का, नवाज शरीफ साहब के एडवाइजर्स और स्पेशल असिस्टेंट के लिए रखा था, वो ये था कि इल्जाम पहले लगता था, फिर ट्रायल शुरू हो जाता था, JIT में बहुत से इदारे बिठाए जाते थे, वो अपना इन्वेस्टिगेशन करते थे, साथ साथ आप दोस्त जो है हम आपका मीडिया में कोई एक ट्रायल भी साथ चल रहा होता था, और फिर हम इस मुश्किल सूरत हाल में अपना सफाई भी करने की कोशिश करें और बहुत सख्त ऑर्डर्स भी आते रहे मुख्तलिफ इदारे से। तो प्रॉब्लम इस जब आप ये नवाज शरीफ के लिए कर लेते हो ना, फिर आपने ये जुडिशरी में, ये कानून में एक प्रेसिडेंट रख लिया है। तो एक तरफ तो चैलेंज हुकूमत के लिए ये है कि वो अपोजिशन के खिलाफ जो एहतसाब का घेरा है वो तंग करना चाहते हैं, लेकिन अपोजिशन का ये कहना है कि ये एहतसाब यकतरफा है। इस पर हम बात करेंगे। पीपल्स पार्टी का मौक़िफ़ आ गया है, नून लीग का मौक़िफ़ भी जानेंगे और इसके अलावा हमारे साथ मौजूद हैं प्राइम मिनिस्टर के स्पेशल असिस्टेंट डॉक्टर शहबाज गिल। डॉक्टर शहबाज गिल साहब, बहुत बहुत शुक्रिया आपने हमें ज्वाइन किया है। डॉक्टर शहबाज गिल साहब, सबसे पहले तो आज बताइएगा कि उस मीटिंग में क्या हुआ जिसमें वज़ीर आज़म ने मुस्तरद किया है आसिम बाजवा साहब का इस्तीफ़ा, क्योंकि कल आसिम बाजवा साहब ने ये कहा था कि अब मैं चाहता हूँ, मेरी ख्वाहिश है कि मैं CPEC के जो मंसूबे हैं उन पर फोकस करूँ, तमाम तवज्जो वहाँ पर दूँ। और वो कह रहे थे कि मुझे उम्मीद है कि जब मैं ये रिक्वेस्ट करूँगा वज़ीर आज़म साहब को इस्तीफ़ा दूँगा तो वो मान लेंगे कि मुझे अपनी तमाम तर एनर्जीज़ जो हैं वो CPEC पर रखने की ज़रूरत है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शहजाद, देखिए, सबसे पहले तो हमें ये देखना पड़ेगा कि पाकिस्तान की जो 73-74 साल की तारीख़ है उसमें बहुत सारी चीज़ें इस हुकूमत में पहली दफ़ा हो रही हैं। बहुत सारे लोगों को जो आम शहरी थे उन्हें तो मुआवने ख़ुसूसी का ओहदा क्या होता था, कौन कौन मुआवने ख़ुसूसी होता था, उनको इसका पता ही नहीं होता था। पहली दफ़ा पता चल रहा है क्योंकि अकाउंटेबिलिटी होती है, उनके असासे सामने रखे गए हैं। दोनों पार्टीज़ जो बात कर रही हैं वो क्वालिफाई नहीं करती क्योंकि उन्होंने अपने ज़माने में ये काम नहीं किए। आप सवाल करना क्वालिफाई करते हैं, पब्लिक सवाल करना क्वालिफाई करती है और हम जवाब देना बिल्कुल क्वालिफाई करते हैं। इनको मेरे ख्याल में हम जवाब देना इसलिए क्वालिफाई नहीं करते कि इन्होंने कभी ये स्टैंडर्ड सेट ही नहीं किया। मैं उस पर आता हूं, लेकिन मेरे ख्याल से क्योंकि ये शाम को खबर आई तो लोग जानना चाहेंगे कि उस मीटिंग में क्या हुआ, उसका जरा अहवाल बताइए कि क्या हुआ जब बाजवा साहब ने वज़ीर आज़म को अपना इस्तीफ़ा पेश किया, वज़ीर आज़म ने क्यों मुस्तरद किया और क्यों वो चाहते हैं कि दोनों ओहदे अभी भी रखें वो। देखिए, इसकी मीटिंग का मैं आपको एग्जैक्टली बता देता हूँ, लेकिन उससे पहले बैकग्राउंड बता दूँ कि बाजवा साहब ने तमाम जो भी उन पर इल्ज़ामात उन्होंने जवाब दिया। जब आसिम साहब ने उसका जवाब दिया उसके बावजूद उन्होंने ये सोचा कि शायद उनकी वजह से अगर प्राइम मिनिस्टर को स्कैंडलाइज किया जा रहा है, गवर्नमेंट को स्कैंडलाइज किया जा रहा है, उन्होंने इन गुड फेथ अपना रेजिग्नेशन सामने रख दिया। महज़ब मुल्क, महज़ब लोग, महज़ब कौमों में यही काम होते हैं। प्राइम मिनिस्टर ने उनका जो जवाब उन्होंने दिया वो सारा देखा और डेफिनेटली उस पर एडवाइस भी सीखी होगी जो कानूनी माहिरीन हैं, जो इन चीज़ों को समझते हैं। और वो करने के बाद प्राइम मिनिस्टर इस नतीजे पे पहुंचे कि उनका जो जवाब है वो सफिशेंट है। उन्होंने जो जो उनसे सवाल किए गए थे उनके जवाब दे दिए हैं। अब बिल्कुल उसी तरीके से जैसे हमने फोरम डिफरेंट इस्तेमाल किए थे जब हमें नवाज शरीफ साहब के जो गैर कानूनी और लूट मार के असासे बनाए गए थे, हम डिफरेंट फोरम्स में गए थे। ना नवाज शरीफ साहब ने खुद रिज़ाइन किया था, ना शाहिद खाकान अब्बासी ने किया था, ना राजा रेंटल साहब ने किया था, ना जरदारी साहब ने किया था, किसी ने खुद रिज़ाइन नहीं किया था। ये तो PTI की गवर्नमेंट एक नए दौर में नई चीज़ें इंट्रोड्यूस करा रही है, नए इखलाकी पैरामीटर्स करा रही है जिससे ये लोग नबल्द हैं, और जब ये नबल्द हैं तो इनसे उसके ऊपर ओपिनियन भी नहीं लेना चाहिए। डॉक्टर साहब, तो प्राइम मिनिस्टर साहब ने आज उनको जब उनका जवाब देखा और उस पर राय ली तो उनके ख्याल में तमाम जवाब जो वो दे दिए गए। हाँ बिल्कुल,
اگر کسی جواب پہ کوئی مطمئن نہیں ہے, وہ آپ ہیں, پبلک ہے, اپوزیشن ہے, کوئی بھی پاکستانی شہری مطمئن نہیں ہے, تو فورم موجود ہیں جن پہ جا کے وہ عاصم سلیم صاحب سے پوچھ سکتے ہیں, کیونکہ اب ان کا جو جواب ہے وہ ریکارڈ کے اوپر ہے, رائٹنگ میں ہے. وہ ایسے حضور یہ ہیں وہ ذرائع, اور اس کے بعد کسی کو نہیں پتا وہ پرچی کون سی تھی, ایاز صادق صاحب کو کیا دیا تھا, خالی پیج دیا تھا یا بھرا ہوا دیا تھا. جب سپریم کورٹ گئے تو کیلبری, اور اس کے بعد وہ جو ڈیڈ بنائی اور قطری خط, یہ کام نہیں کیا. اپنے ٹویٹر کے اوپر آپ سب کو ان رائٹنگ میں اپنا جواب دیا. اب اگر ان کے جواب میں کسی کو لگتا ہے کہ جواب پورا نہیں ہے, جواب میں کسی کے پاس شواہد ہیں کہ نہیں یہ جواب میں تو جھوٹ بولا گیا, تو وہ ریکارڈ پہ لے آئیں اپنا جواب. ملک کے اندر ادارے موجود ہیں, وہی ادارے جنہوں نے سبطین خان صاحب کو پہلے پکڑا اور چھوڑنا پڑا کیونکہ وہ غلط تھا ان کے اوپر الزام, علیم خان صاحب سے لے کے آج کل یہ عثمان سوال گزار ہوا کو تھا عاصم باجوہ صاحب سے. شاہ زیب خانزادہ صاحب نے جب یہ سوال کیا تو عاصم باجوہ صاحب نے بھی کہا میرے پاس پوری منی ٹریل ہے, ڈاکیومنٹیشن ہے, اور کسی بھی قانونی فورم پہ میں وہ پرووائڈ کرنے کے لیے تیار ہوں. آپ کہہ رہے ہیں اگر اپوزیشن یا کسی کو بھی لے کے جانا ہے ان کو کسی فورم پہ تو وہ لے کے جا سکتے ہیں, لیکن وزیر اعظم صاحب یہ بیان پڑھنے کے بعد مطمئن ہے, وہ نہیں سمجھتے کہ کسی اور ادارے سے تحقیقات کرانے کی ضرورت ہے, وہ مطمئن ہے ان کے جواب سے. جی بالکل. جو دیکھیے ہمیں یہ بھی دیکھنا پڑتا ہے, اس کا سارا ایک بیک گراؤنڈ دیکھنا پڑتا ہے. شہزاد میں سب کی عزت کرتا ہوں لیکن ہمیں دیکھنا پڑے گا, میں احمد نورانی صاحب کی بھی عزت کرتا ہوں لیکن ہمیں دیکھنا پڑے گا کہ یہ وہی رپورٹر ہیں جن کی بہت ساری جھوٹی رپورٹس کے اوپر انہیں سپریم کورٹ آف پاکستان سے بھی پہلے معافی مانگنی پڑی ہے. ان کی 6 سے 7 ایسی رپورٹس ہیں جو جھوٹی تھیں جن کے اوپر یہ پہلے معافی مانگ چکے ہیں. پھر ہمیں یہ بھی دیکھنا پڑے گا کہ جس ویب سائٹ کے اوپر یہ مٹیریل شائع ہوا اس کے اوپر ہمارے قومی سلامتی کے اداروں کے اوپر حملے کیے جاتے ہیں, وار کیے جاتے ہیں, پروپیگنڈا کیا جاتا ہے. پاکستان تحریک انصاف حکومت میں ہو یا اپوزیشن میں ہو, یا ایون اپوزیشن کے بینچوں میں بھی نہ ہو, پارلیمنٹ سے باہر ہو بھلے, ہم اپنے قومی سلامتی کے اداروں کے اوپر جو بھی کوئی حملہ کرے گا اس کا 24 گھنٹے دفاع کرنے کے لیے اسی طریقے سے تیار ہوں گے جیسے ہمارے فوجی ہماری سرحدوں کے اوپر جان دے کر ہمارا دفاع کرتے ہیں وطن عزیز کا. ایسے ہی ہم اپنی قومی سلامتی کے اداروں کے وقار پہ جب حملہ کیا جائے گا تو ہماری پارٹی کم از کم حکومت میں ہو یا اپوزیشن میں ہو, ہم اس کا ہر صورت دفاع کریں گے. تو اس کو آپ کو ایک لارجر پکچر دیکھنی پڑے گی, رپورٹر کو دیکھنا پڑے گا, بیک گراؤنڈ دیکھنا پڑے گا رپورٹر کا, کتنی سچی رپورٹنگ وہ پہلے کرتے رہے. عاصم صاحب یہ جواب دے سکتے تھے کہ یہ رپورٹر جو ہیں سکہ بند نہیں ہے, یہ پہلے معافی مانگ چکے ہیں, یہ صرف سوشل میڈیا تک کی بات ہے. آپ دیکھیں نا, یہاں تو پارلیمنٹ میں یہاں تو شہر بند ہو جاتے تھے, اس کے باوجود نواز شریف صاحب نے نہ ریزائن دیا, نہ کسی قسم کی کوئی ڈاکومنٹیشن, نہ جواب دیا. عاصم صاحب نے تو جواب دے دیے. جی جو جواب دیا ہے اس سے میں نے آپ کو سنوایا, جو بلاول بھٹو زرداری صاحب نے پریس کانفرنس کی صبح, بلاول بھٹو زرداری صاحب پیپلز پارٹی اس جواب سے مطمئن نہیں ہے. اب سے کچھ دیر پہلے مریم نواز کا ٹویٹ آیا, انہوں نے کہا احتساب اپنی موت مر چکا ہے, اور اگر وزیر اعظم ان کا استعفیٰ قبول کر لیتے تو وزیر اعظم کو بھی استعفیٰ دینا پڑتا. اب اپوزیشن تو یہ کہہ رہی ہے کہ آپ کا جو احتساب کا نعرہ ہے وہ یک طرفہ ہے, احتساب صرف حکومت کے خلاف ہے کیونکہ جب اپوزیشن کے خلاف ہے, کیونکہ جب اپوزیشن کی باری آتی ہے تو آپ کہتے ہیں کہ جے آئی ٹی بنے گی, ٹرائل ہوگا اداروں میں ان کا, میڈیا ٹرائل بھی ان کا کیا جاتا ہے, ان سے استعفیٰ دینے کا بھی کہا جاتا ہے. تو یہ سٹینڈرڈ کیوں نہیں اپلائی کر رہے عمران خان اپنی جماعت پر؟ اگر کسی شخص کے پان کھا کھا کے دانت بہت گندے ہو گئے ہوں تو میں اسے اپنا ڈینٹسٹ کبھی نہیں بناؤں گا. اگر کسی شخص کی بہت بڑی توند نکلی ہو تو میں اسے کبھی اپنا فٹنس انسٹرکٹر نہیں لوں گا. یہ دونوں کوالیفائی نہیں کرتے. میں ان کے سوالوں کے جواب نہیں دوں گا, میں پبلک کے دوں گا. بلاول صاحب تو لتھڑے ہوئے ہیں کرپشن میں, ان کے والد, ان کا سرے محل, ان کے والد نے پاگل پن کا سرٹیفکیٹ تک لیا تھا ادھر نیو یارک سے اور جمع کروایا تھا سوئٹزرلینڈ کی عدالت سے بھاگنے کے لیے. عاصم سلیم صاحب نے ایسا کچھ کیا ہے؟ عاصم سلیم نے بہترین طریقے سے پاکستان کی سروس کی ہے, ڈی جی آئی ایس پی آر رہے ہیں, پاکستان کا مشکل وقت میں بیانیہ بنایا, اور آج اینٹی اسٹیٹ بہت سارے لوگ اس بات پہ خوش ہو رہے تھے. میں یہ ہرگز نہیں کہہ رہا کہ عاصم سلیم صاحب نے جواب نہیں دینے یا نہیں دیے, بالکل دیں گے, دیے ہیں, دینے چاہیے, اور دینے پڑے اور بھی دیں گے. ہمارا تو ان والا بیانیہ نہیں ہے, لیکن ان کو ہم اس لیے مطمئن نہیں کر سکتے کہ یہ تو کرپشن میں لتڑے ہوئے, ان کا ایک ہی ایجنڈا ہے, ثابت یہ کر لیں کہ جیسے ہم چور ہیں سب چور ہیں. یہ کبھی یہ نہیں کہتے ہم نہیں چور, ان کا ایک ایجنڈا ہے کہ سب کو ثابت کر لیں کہ سب چور ہیں. اگر تو یہ ڈیمانڈ ان کی اپنی ہوتی تو پھر تو آپ کہہ سکتے ہیں کہ ان کی ڈیمانڈ ہے اور یہ کیونکہ آپ کی نظر میں کرپٹ ہیں تو ان کو ہم جواب نہیں دیں گے. لیکن وہ بات کر رہے ہیں عمران خان کے اپنے بنائے ہوئے اصول اور سٹینڈرڈز کی. وہ آپ کو عمران خان صاحب کے سٹینڈرڈز یاد دلا رہے ہیں, جو عمران خان صاحب جب اپوزیشن میں تھے تو حکومت کی طرف لگاتے تھے, اور جب آپ حکومت میں ہیں تو اپوزیشن کی طرف اپلائی کرتے ہیں. شہزاد یہ آپ کا بہت ہی اچھا سوال ہے. اسی لیے میں نے جب شو شروع ہوا تو آپ کو بتایا کہ اصل میں ہماری جو قوم ہے
اس کو بہت ساری چیزیں نئی مل رہی ہیں، ہمارے میڈیا کو، ہماری پبلک کو، تو ان کو اس بات کا اندازہ نہیں ہے کہ یہ جو جس بات کو وہ بہت چھوٹی سی بات سمجھتے ہیں، اس کو کرنے کے لیے ایک لیڈر کو کتنا حوصلہ چاہیے، ایک پارٹی کو کتنا برنٹ لینا پڑتا ہے، سارے لوگوں کو کتنی ہمت دکھانی پڑتی ہے، ورنہ یہ سارے پہلے والے لوگ کر نہ لیتے، یہ جو لمبے بوٹ پہن کر بارش میں کھڑے ہو جاتے تھے، یہ اپنے اثاثے نہ ڈال دیتے کسی ویب سائٹ پہ اگر ڈال سکتے تو عمران خان صاحب نے جو پہلی دفعہ لوگوں سے اثاثے ڈلوائے، آپ کے سامنے 20 کے قریب لوگ ہیں جو یا ریزائن کر چکے جب سے ہماری گورنمنٹ آئی، یا انہوں نے اپنی ایکسپلینیشن دی آ کر ٹیلی ویژن پر قوم کے سامنے سب سے، جب ان پہ کوئی بھی الزام لگا۔ یہ ڈیفرنٹ پارٹی ہے، ڈیفرنٹ سٹینڈرڈز ہیں، ڈیفرنٹ لیولز ہیں، اور میں یہ سمجھ سکتا ہوں کہ یہ لوگ اس سے نابلد ہیں، ان کو نہ اس چیز کا پتہ ہے، نہ ان کو خبر ہے، نہ اس کے اوپر یہ رائزہ نہیں کر سکتے۔ طلال چودھری صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ طلال صاحب، حکومت کا یہ کہنا ہے کہ سلیم باجوہ صاحب پہ الزامات لگے ایک سٹوری کے تحت، انہوں نے آ کے پورا ایک اپنا ورژن دیا ہے، کسی بھی فورم پہ وہ ڈاکیومنٹیشن یا منی ٹریل دینے کے لیے بھی تیار ہیں، اگر اپوزیشن مطمئن نہیں ان کے بیان سے، ان کو کسی بھی فورم پہ لے کے جائیں، وہ اپنا بیان دینے کے لیے وہاں پر بھی تیار ہیں، ڈاکیومنٹیشن دینے کے لیے تیار ہیں۔ اپوزیشن کیوں نہیں سیٹسفائی ہے؟ مریم نواز صاحبہ کا جو ٹویٹ آیا ہے کہ احتساب اپنے آپ مر گیا ہے، اور اگر استعفیٰ منظور کر لیا جاتا تو پھر وزیر اعظم کو بھی استعفیٰ دینا پڑتا ہے، یہ موقف کیوں ہے آپ کا؟ باجوہ صاحب تو خود استعفیٰ بھی دینے جا رہے تھے اس پر، جو کہ قبول نہیں ہوا۔ بہت شکریہ، بہت مہربانی جی۔ ذرا یہ روایت ہے ان کی، آٹا چوروں کو، چینی چوروں کو، دوائی سکینڈل اور اس کے پٹرول کا بحران کرنے والے جو سارے کے سارے دل کے ٹکڑے ہیں، تو یہ بھی جگر کے ٹکڑے ہیں، سو ان کو بھی وہ کیوں علیحدہ کرتے؟ الزام تو وہی ہیں جو آٹا چوروں پہ ہیں، جو چینی چوروں پہ ہیں، وہی الزام تقریباً ملتے جلتے ہیں۔ سو بات یہ ہے کہ یہ اکاؤنٹیبلٹی کی نفی ہے، اور یہ پوری کی پوری ان کا جو کردار ہے وہ اکاؤنٹیبلٹی کی نفی ہے۔ خان صاحب نے خود فورن فنڈنگ میں 6 سال سے سٹے لیا ہوا ہے، اور بی آر ٹی پر سپریم کورٹ سے سٹے ہے جو مدر آف کرپشن ہے۔ سو یہ بات کچھ کرتے ہیں، لیکن حقیقت یہ ہے کہ یہ اکاؤنٹیبلٹی کی نفی ہے، اور آج کا اقدام بھی اکاؤنٹیبلٹی کی نفی ہے۔ اب کیونکہ شہباز گل صاحب نے کافی ساری باتیں کی ہیں، میں جو بات تھی آپ کی طرف رکھ دیتا ہوں، وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ اس سے پہلے کب ہوا ہے کہ کسی پر الزام لگا ہو، اس نے اپنی مکمل وضاحت دی ہو، لوگ ٹیکنیکلٹیز کے پیچھے چھپ جاتے ہیں، بہانے بازی کرتے ہیں، لیکن انہوں نے تو ایسا کچھ نہیں کیا، انہوں نے عہد کی، وہ کسی فورم پر بھی جانے کے لیے تیار ہیں، اور انہوں نے اپنا استعفیٰ بھی دے دیا۔ اب مزید وہ کیا کر سکتے ہیں؟ وہ کہہ رہے ہیں کہ ابھی بھی اگر آپ کی تسلی نہیں ہوئی تو آپ ان کو لے جائیں کسی بھی فورم پہ، کسی بھی قانونی فورم پہ، کیا آپ ایسا کریں گے؟ دیکھیں، سب سے پہلا جو فرض بنتا ہے، اور 20 سال جو ہمارے کان پک گئے سن کے کہ جب کوئی الزام آئے گا تو پھر ہم عہدوں سے علیحدہ کر دیں گے تاکہ عہدے کے پیچھے چھپ کر کوئی اپنے گناہ نہ چھپا سکے، تو سب سے پہلے تو یہ اخلاقی ذمہ داری حکومت کی ہے، اور یہ حکومت کا نیریٹو تھا۔ سو حکومت اپنے اس اخلاقی ذمہ داری پھر یہ مان جائیں کہ یہ حکومت جو ہے یا نہ کسی اصول کی بنیاد پر ہے، کسی اخلاقیات کی بنیاد پر ہے، بلکہ یہ صرف حکومت کرنے کے ایک جواز بنا کر ہر قسم کے لوگوں کو چھتری کے نیچے لیے ہوئے ہیں۔ سو بات یہ ہے کہ یہ ان کا جو استعفیٰ تھا وہ ایک قسم کی انہوں نے مانا کہ وہ ان پہ کچھ ایسے الزامات ہیں جس کا جواب دہی ہونی چاہیے۔ مجھے یہ بتائیے ذرا شہزاد صاحب کہ میرے پاس 73,000 روپے ہوں اور مجھے کوئی 6 لاکھ روپیہ لون دے دے، اور 6 کروڑ روپیہ، اور 1 کروڑ روپیہ مجھے کوئی ویسے ہی گھر بیٹھے کوئی 40-50 لوگ دے دے، ٹوٹل 73,000 روپیہ میرے پاس ہو۔ دوسری بات سن لیں، 31,000 کا ڈالر کا کہتے گھر لیا ہے، وہ بنتے ہیں 50 لاکھ۔ جڑاں والا میں میرے حلقے میں 5 مرلے کا گھر نہیں آتا۔ او میرے بھائی، یہ لیکن کیا اس میں تو انہوں نے کہا تھا کہ یہ انویسٹمنٹ ان کی تھی، باقی بات پیسہ نہیں تھا۔ مکمل کر لیں گے۔ شہزاد صاحب گزارش یہ ہے، دیکھیے ان کے جواب جو ہیں انہوں نے نئے سوال پیدا کیے ہیں۔ سو بات منی ٹریل کی ہے، بات سب سے پہلے وہ کسی مل آنر کے ان کے بچے جو ہیں وہ بیٹے نہیں تھے، ان کی بیگم کسی مل آنر کسی بزنس مین کی بیٹی یا بہو نہیں تھی، وہ ایک سرکاری ملازم کے بچے ہیں، اور سرکاری ملازم کے بچے اتنی مہنگے یونیورسٹیوں میں پڑھیں، اتنے بڑے بزنس کریں، سوال تو اٹھیں گے۔ سو بات بہتر یہ ہے۔ آپ کا موقف کیا؟ اب انہوں نے تو ساری وضاحت دے دی، ایک احمد نورانی صاحب کی سٹوری آئی، ایک ان کی وضاحت آ گئی اس پہ، تو اب مزید کیا کرنا چاہیے؟ استعفیٰ بھی انہوں نے دے دیا، آپ مطمئن نہیں تو آپ کیا ان کو کوئی لیگل فورم پہ جانے کا کہیں گے؟ وہ تو کہہ رہے ہیں کہ میں نے جو وضاحت دینی تھی دے دی ہے۔ دیکھیں، وہی کچھ ہونا چاہیے ان کے ساتھ جو کہ سب کے ساتھ ہو رہا ہے۔
जैसे JITs बनती हैं, स्पेशल बेंच बनते हैं, उसके बाद टाइम बाउंड किया जाता है, फिर केस चलता है, तो सारा कुछ जैसे बाकियों के साथ एहतसाब हुआ है उनके साथ भी होना चाहिए। इनके पास तो पाकिस्तान का सबसे बड़ा प्रोजेक्ट है जो CPEC है। देखिए ना, CPEC पर अगर कहीं सवाल उठ जाए जो कि पाकिस्तान का मुस्तकबिल है, तो मेरा ख्याल है इससे बड़ा तो फिर पाकिस्तान का नुकसान नहीं हो सकता। सवाल का टाइम नहीं है डॉक्टर शहबाज गिल साहब, लेकिन उनको रिस्पॉन्स जरूर कर दीजिए। एक क्विक सवाल जी तलाल साहब, एक क्विक सवाल, क्योंकि तलाल साहब ने जिक्र किया BRT का। तलाल साहब, BRT से क्या बनता है? आपने अभी BRT की बात से क्या बनता है? राब्ता मुनक़ता हो गया। नहीं, राब्ता मुनक़ता नहीं हो गया, ये राब्ता इधर ही है। इनको नहीं पता BRT से क्या बनता है। बता रहा हूं, राब्ता मुनक़ता हो गया। ना लाया करें इस बंदे को, ये फैसलाबाद का नाम डबोता है, निकम्मा तरीन आदमी है। पिछली दफा CPEC नहीं पता था, आज BRT नहीं पता। आपकी तसल्ली के लिए दिखा देते वो फ्रीज हो गए, लेकिन मैं आपको बता रहा हूं सर, वो आप उन्हें फ्रीज कर लें या उन्हें आप माइक्रोवेव कर लें, इन्हें BRT का नहीं पता। मैं आपको बता रहा हूं, उन्होंने जो सवाल किया है अब ये फ्रोजन वापस नहीं आएंगे। नहीं पहले पूछ तो लेना इनसे BRT खत्म हो जाए। ये हर दफा बात आसिम साहब की हो रही है, बीच में BRT ले, पूछ तो लें BRT है क्या है। डॉक्टर शहबाज गिल साहब, अब नहीं फ्रीज हो गए, वो स्काइप उनका फ्रीज हो गया, लेकिन मुझे इस बात का जवाब दे दीजिए। वो कह रहे हैं कि जो असूल था आपका कि पहले इस्तीफा दें, सर इनको थोड़ा माइक्रोवेव कर लें, पूछ लें, ये अपने आप को पहले क्लियर कराएं और फिर वापस मनसब पे आ जाएं, और उनके पास अभी भी एक बड़ा इंपॉर्टेंट ओहदा रहेगा CPEC अथॉरिटी में। ये उन्होंने कहा जल्दी से जवाब दे दें, मैंने ब्रेक लेना है। एक तो इनको अगली दफा ट्यूशन लेके आया करें, कोई बंदा रख लें, फैसलाबाद में अच्छे लोग हैं, मैं इन्हें रिकमेंड कर देता हूं। हर दफा कभी कॉरिडोर कहते हैं, कॉरिडोर को, BRT का इनको नहीं पता, मतलब मुनासिब नहीं है। मेरे शहर का नाम बदनाम करते हैं इसलिए। अच्छा, दूसरी सीरियस बात यह है कि जो आसिम साहब हैं, उन्होंने वही किया जो तहरीक इंसाफ हमेशा करती है, जवाब देती है, क्योंकि वो एक ज़िम्मेदार शहरी हैं। उन्हें लगा उन्हें स्कैंडलाइज किया जा रहा है, उनकी फैमिली को स्कैंडलाइज किया जा रहा है, उन्होंने अपना रेजिग्नेशन दिया ताकि उनकी वजह से प्राइम मिनिस्टर के लिए, कैबिनेट के लिए किसी किस्म की कोई ऐसे मुश्किल ना हो पब्लिक में। प्राइम मिनिस्टर ने उनका जवाब देखा, प्राइम मिनिस्टर कंफर्टेबल हैं, इदारे मुल्क के मौजूद हैं, ये वहां पर जाएं और वहां पर जाके अपना, जैसे हमने किया था, हमें तो पूरे मुल्क को जाके वहां एहतजाज करने पड़े थे, ये फिर हम तो कहते हैं आए, अदारे मौजूद हैं। एक आखिरी कमेंट प्लीज, और क्विक कमेंट कर दीजिएगा। जॉइंट डायरेक्टर SCCP साजिद गोंडल साहब कल से लापता है। श्री मजारी साहबा ने ट्वीट किया है, शहजाद अकबर साहब ने बात की कि हुकूमत पूरी कोशिश कर रही है कि जल्द से जल्द उनको बाजियाब कराया जाए। जी बिल्कुल, उनको जल्द से जल्द बाजियाब होना चाहिए। हर शहरी के ऊपर कानून के मुताबिक कार्रवाई होनी चाहिए, लेकिन बहुत दफा बाद में आपको कई दफा पता चलता है कि वो चीज नहीं है जो मैं ये नहीं कह रहा कि उनकी बाजियाबी नहीं होनी चाहिए, फौरी होनी चाहिए। कोई इत्तला लेकिन अभी हमें ये पता नहीं है कि वो कहाँ हैं या किस तरह, कोई इत्तला अब तक नहीं आई मेरे पास ऐसी कोई इत्तला नहीं, और उसके ऊपर पूरी तौर से गवर्नमेंट जो है वो कमिटेड है। कोई भी शहर जो है उस पर कानून के मुताबिक कार्रवाई। बहुत बहुत शुक्रिया डॉक्टर शहबाज गिल साहब और तलाल साहब हमारे साथ मौजूद थे। और इस ब्रेक के बाद कराची के हवाले से बात करेंगे। कल वजीर आजम पाकिस्तान इमरान खान साहब कराची में होंगे, क्या उनकी मीटिंग्स हैं, एंगेजमेंट्स हैं, और किस किस्म का प्लान कल सामने आने वाला है कराची के मसाइल को हल करने के लिए, इस पर बात करेंगे एक ब्रेक के बाद। कराची के मसाइल हल करने के लिए अब अच्छी खबर यह है कि वफाकी हुकूमत और सिंध हुकूमत मिलकर काम करने के लिए तैयार है। वफाकी हुकूमत ने कहा है कि हमने बाकायदा एक कराची ट्रांसफॉर्मेशन प्लान बनाया है। 6 रुकनी कमेटी बनी है जिसमें वफाकी हुकूमत के 3 नुमाइंदे हैं, सूबाई हुकूमत के 3 नुमाइंदे हैं, और कल वजीर आजम इमरान खान भी कराची जाएंगे। इससे पहले चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ भी कराची में रहे, 48 घंटे उन्होंने अहम मीटिंग्स की हैं। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान भी कराची के हालात पर बात कर चुके हैं और ये कह चुके हैं कि जल्द से जल्द कराची को बदलने की ज़रूरत है, अवाम को रिलीफ प्रोवाइड करने की ज़रूरत है। इस हवाले से जो प्लान बना है उस पर वफाकी हुकूमत की तो राय ये बार बार आती रही कि हमने पूरा प्लान शेयर किया है सूबाई हुकूमत के साथ, वो ऑन बोर्ड है, उनसे मुशावरत भी की गई है, लेकिन सिंध हुकूमत का अब भी ये कहना है कि इस प्लान के बारे में हमें ज़्यादा कुछ मालूम नहीं है। जितनी इतलात हमें मिली हैं वो मीडिया से मिली हैं। इस हवाले से कल CM मुराद अली शाह साहब ने क्या कहा था, सुनिए। ट्रांसफॉर्मेशन प्लान के बारे में मुझे पर्सनली, मैंने तो ये मीडिया पे सुन रहा हूँ जो आप लोगों से, खुद मुझे कॉन्फिडेंस में अभी नहीं लिया गया। मैं उम्मीद करता हूँ कि कोई चीज़ फाइनलाइज करने से पहले ना सिर्फ कॉन्फ्रेंस पे लिया जाए, लेकिन हमें उसको स्टडी करने का और अपने एडवाइस या सजेशंस देने का मौका दिया जाए। आए खुद काम करें, हमें कोई एतराज़ नहीं है। फेडरल गवर्नमेंट काम करे, हमें कोई एतराज़ नहीं है। फेडरल गवर्नमेंट इधर प्रोविंशियल कंपनियां बना के काम करेगी तो वो हमें मंजूर नहीं। वो कह रहे हैं कि फेडरल गवर्नमेंट काम करेगी, हमें कोई एतराज़ नहीं है, लेकिन जो प्लान है वो अब तक हमसे नहीं शेयर किया गया है। इस पर भी बात करेंगे और एग्जैक्टली कल वजीर आजम की क्या एंगेजमेंट्स होंगी,
क्या है ये ट्रांसफॉर्मेशन प्लान, इस पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद है सिंध के गवर्नर इमरान इस्माइल। इमरान इस्माइल साहब, बहुत बहुत शुक्रिया, आपने हमें वक्त दिया। सबसे पहले तो बताइएगा कि इंगेजमेंट्स क्या होंगी वजीर आजम की कल कराची में, और ये जो कराची ट्रांसफॉर्मेशन प्लान है इसके हवाले से भी बताइए कि एग्जैक्टली ये प्लान क्या है, क्योंकि कराची की आवाम बड़ी मुश्किल में रही है, बहुत सारे मसाइल हैं जो कि सालों साल से हल नहीं हुए। अब उनको एक उम्मीद की किरण नजर आ रही है कि दोनों हुकूमतें मिलकर हमारे मसाइल हल करेंगी। ये जो प्लान है इसमें एग्जैक्टली है क्या चीज और ये एग्जीक्यूट कैसे होगा? देखिए, जो ट्रांसफॉर्मेशन प्लान है ये सिंध हुकूमत की मामलत के साथ बनाया जा रहा है। उनको साथ शेयर किया है प्लान, ताकि वो अगर अपनी इंपुट इसमें दे सकें, और वो दे भी रहे हैं। मुसलसल 3 राउंड इसके हो चुके हैं, और इंशाल्लाह कोशिश है कि आज रात इसको हम हतमी शक्ल फाइनल दे दें। यानी शक्ल तो फाइनल हुई भी है, अगर कोई चीज़ उसमें ऐड या सब्ट्रैक्ट करनी है तो उसको देख लिया जाए। बाकी प्लान बिल्कुल तैयार है। ये बड़ा जामे किस्म का प्लान है। इसमें इसके जो मेन नुकात हैं वो, उसमें सबसे पहले ये है कि सोर्स ऑफ फंडिंग क्या है, उसको डिस्क्राइब किया गया है कि कौन कितना पैसा कहाँ से आएगा, किस तरह से इसमें डाला जाएगा, क्योंकि ये एक बड़ा प्लान है। तो उसके बाद इसकी एग्जीक्यूशन का पूरा उसमें बताया गया है कि कौन किसकी क्या जिम्मेदारी होगी, कैसे एग्जीक्यूट होगा। फिर उसकी मॉनिटरिंग कमेटी के बारे में है कि उसको मॉनिटर कैसे किया जाएगा और उसकी रिपोर्टिंग किस तरह से होगी, और उसकी जो ट्रांसपेरेंसी है उसको यकीनी बनाने के लिए उसके अंदर नुकात डाले गए हैं। तो ये सारा एक एग्जीक्यूशन प्लान के साथ ये ऐसा आ रहा है। ये ऐसा नहीं है कि वज़ीर आज़म कराची आके एक ऐलान कर देंगे कि उन्होंने इतने अरब रुपए कराची को दे दिए या दे दिए जाएंगे, और वो उसके बाद फिर जिस तरह होता है वो उस तरह हो चीज़। तो इसको बाकायदा एक मंसूबे के साथ, एक जामे मंसूबे के साथ एग्जीक्यूशन तक इसको ले जाने का प्लान है। इमरान इस्माइल साहब, आपने कहा कि सिंध हुकूमत की मावनत के साथ ये तमाम प्लान्स को एग्जीक्यूट किया जाएगा। 3 राउंड्स हुए हैं मुज़ाकरात के आपके दरमियान, यानी कि वफाकी हुकूमत और सूबाई हुकूमत के दरमियान। तो मुकम्मल प्लान है, क्या पीपल्स पार्टी की हुकूमत के नॉलेज में ये है? क्योंकि कल चीफ मिनिस्टर सिंध मुराद अली शाह साहब ने बताया था कि मैंने तो टीवी के जरिए सुना है कि कोई ट्रांसफॉर्मेशन प्लान है, बेहतर होता कि ये प्लान हमसे शेयर कर लिया जाता। आप कह रहे हैं कि 3 राउंड हुए, वो कहते हैं कि हमने टीवी के जरिए पता चल रहा है और बेहतर है कि शेयर कर लिया जाता। इसमें बेहतर जवाब आपको असद उमर दे सकेंगे, क्योंकि वो कमेटी के मेंबर है, मैं नहीं हूँ। लेकिन मुझे जो कमेटी ने बताया है वो यही बताया है कि वो मुसलसल उनके साथ राब्ते में है, हर चीज़ शेयर की जा रही है, ये प्लान भी शेयर किया गया है, इसके ऊपर ड्यू डिलिब्रेशन भी हुई है। अब जो वज़ीर आला साहब कह रहे हैं और जो असद उमर कह रहे हैं, उस बात में फ़र्क है। और मैं अब किसी के ऊपर इल्ज़ाम तो नहीं लगा सकता कि कौन सच बोल रहा है कौन झूठ बोल रहा है, लेकिन हो सकता है कोई कम्युनिकेशन एरर इसमें रही हो, तो मैं कह नहीं सकता। कल असद उमर साहब ने तो एक प्रोग्राम में ये कहा था कि कम से कम 3 मीटिंग्स हुई हैं जिनमें चीफ मिनिस्टर मुराद अली शाह साहब मौजूद थे। फिर किस किस्म की मिसकम्युनिकेशन है? क्यों मुराद अली शाह साहब कल जो है वो कह रहे थे कि हमें तो इस प्लान के बारे में पता नहीं, हमने मीडिया से सुना है, जबकि असद उमर साहब कह रहे हैं कि 3 मीटिंग्स में वो शरीक रहे हैं। कल जो मुराद अली शाह साहब की जो बात थी सुन के मुझे भी काफ़ी वाज अंडर स्टेट ऑफ शॉक कि ये क्या कह रहे हैं। मुमकिन है कि शायद इस प्लान का नाम ना रखा गया हो उस वक्त जब तक उनसे शेयर किया था, प्लान शेयर किया हो, नाम ना रखा गया हो, वो समझ रहे हो कि कोई और प्लान आ रहा है। लेकिन इस वक्त पूरी अंडरस्टैंडिंग के साथ और शेयरिंग के साथ, मालूमात की शेयरिंग के साथ, ड्यू डिलिब्रेशन के साथ, लंबी बहस, लंबी मीटिंगों के साथ ये सारे प्लान बने हैं। ये कोई अकेला किसी कोने में बैठ के किसी कमरे में नहीं बना, सबके पास इसकी कॉपीज मौजूद हैं और वो देख भी रहे हैं और उस पर बातचीत भी हो रही है। सही, तो आप कह रहे हैं कि मुकम्मल तौर पर इनपुट लिया है, बल्कि इनपुट क्या आप कह रहे हैं कि मुशावरत के साथ ही तमाम तर काम हुआ है। पीपल्स पार्टी से भी हम इस पर दोबारा मौक़िफ़ जानेंगे, लेकिन आपने कहा जो इसका पहला नुक्ता है वो सोर्सेज ऑफ फंडिंग का है कि वफाक किस में कितने पैसे देगा, किस मंसूबे पे सूबाई हुकूमत पैसा खर्च करेगी। इस हवाले से चंद रोज़ पहले शिबली फराज साहब जो कि वफाकी वजीर हैं बराए इतलात, उनका एक बयान आया था कि नासिर अली शाह साहब ने कहा कि $10 बिलियन की ज़रूरत है कराची को इस वक्त। तो इसका जवाब साहब ने दिया था, उन्होंने कहा एक तो इतना पैसा हमारे पास है नहीं, और अगर होता तब भी सूबाई हुकूमत को नहीं देते क्योंकि वो पैसा सीधा चला जाता ओमनी अकाउंट में, फेक अकाउंट्स में चला जाता। तो आज इस पर बिलावल भुट्टो साहब ने अपना रद्द अमल दिया है। बिलावल भुट्टो ने कहा है कि ये पैसा किसी के बाप का नहीं है, कोई एहसान नहीं करने जा रहा है कराची पर। ये कराची से ही टैक्स इकट्ठा होता है, सिंध से टैक्स इकट्ठा होता है जो वफाक की तरफ जाता है, और वफाक अगर ये पैसा खर्च करता है कराची पे तो किसी के बाप का पैसा नहीं, कोई एहसान नहीं कर रहे आप। देखिए, मैं इस बात का जवाब देने से कासिर इसलिए हूँ कि मैं जिस ओहदे पर हूँ वहाँ पर मुनासिब नहीं है कि मैं सियासी बयानबाजी करूँ, लेकिन मैं समझता ये हूँ कि इस वक्त तो बिलावल भुट्टो को भी इस तरह के बयानात से इज्तनाब करना चाहिए। जब हम
ایک میوچل انڈرسٹینڈنگ پر پہنچ رہے ہیں, ایک جگہ ہم آ گئے ہیں کہ یہاں سے ہمیں لگ رہا ہے کہ یہ ٹیک آف کر جائے گا یہ پلان, اس سے کراچی والوں کو بڑی امید بنی ہے, سندھ کے باسیوں کو بڑی امید بنی ہے کہ یہ جب کراچی میں اس طرح ہو سکتا ہے تو اور شہروں میں بھی اس طرح وفاق اور صوبے مل کر کام کر سکتے ہیں, تو اسے سبوتاژ نہ کیا جائے تو اچھا ہے کسی طرف سے بھی. یہ بیان بازی سے یہ صرف ڈیمیج ہوگا, اس سے بہتری نہیں آئے گی. آپ درست فرما رہے ہیں اور آپ بالکل بیان بازی نہ کریں, لیکن جب اس قسم کے ایک طرف تو ہم یہ سنتے ہیں کہ دونوں حکومتیں مل کر کام کرنے کے لیے تیار ہیں, کراچی کے مسائل تیار ہیں, لیکن دوسری طرف اگر ایک بیان آتا ہے کہ ہمیں تو اس پلان کے بارے میں پتہ ہی نہیں ہے, بتا دیا ہوتا تو بہتر ہوتا, یہ پیسہ کسی کے باپ کا نہیں ہے, تو اس سے تو پھر ماحول بگڑتا ہے نا. اس لیے میں پوچھنا چاہ رہا تھا, یہ ابھی تو عمران خان صاحب نے آ کے اناؤنس ہی نہیں کیا, باقاعدہ پلان کیا ہے, پلان پبلک ہی نہیں ہوا ہے, اور اس سے پہلے اس قسم کی باتیں ہو رہی ہیں. بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں, میں اسی لیے آپ سے کہہ رہا ہوں کہ کیونکہ اس وقت بہت نازک وقت ہے, ایک بیان میری طرف سے ایک آگ لگا سکتا ہے, ایک بیان ان کی طرف سے جو ہے وہ آگ لگا سکتا ہے, تو وہاں سے میں دیکھ رہا ہوں کہ مسلسل کوئی ایک فائرنگ ہو رہی ہے. نہیں, میں نے آپ کو حوالہ دیا نا کہ شبلی فراز صاحب نے بھی کہا کہ پیسہ تمہیں کیوں دیں, یہ تو پیسہ فیک اکاؤنٹس میں چلا جائے گا, امنی کے اکاؤنٹس میں چلا جائے گا, تو دونوں کی طرف سے ریسٹرینٹ کا مظاہرہ کرنا چاہیے نا. بالکل کرنا چاہیے جی, دونوں طرف سے کرنا چاہیے. یہ ایک اعتراض تو رہا ہے پیپلز پارٹی پہ, کرپشن کے الزامات آپ کی سیاسی جماعت نے تو لگائے ہیں, ماضی میں بھی لگائے ہیں, ابھی بھی احتساب کو آپ کہتے ہیں کہ ہم نہیں چھوڑیں گے, احتساب تو ہوتا رہے گا. تو اتنا ٹرسٹ ہے کہ آپ صوبوں کو پیسے دیں گے پروجیکٹس مکمل کرنے کے لیے, یا جو وفاق کے پروجیکٹس ہیں اس کی فنڈنگ اور اس کا ایگزیکیوشن وفاق کے پاس ہی رہے گا؟ شہزاد, اسی طرح کا کوئی پلان ہے جس میں کسی کو کسی کے ساتھ تکلیف نہ ہو, کوئی کسی کے ساتھ پھنسے نہ, اور جو وفاق کے منصوبے ہیں یا وفاق کی جو چیزیں ہیں ان کی ایگزیکیوشن کی ذمہ داری وفاق لے لے, اور جو سندھ کے منصوبے ہیں, سندھ کی چیزیں ہیں, ان کی ذمہ داری سندھ لے لے, اور کوئی جوائنٹ اگر اس طرح کے منصوبے ہیں تو ان کے لیے بھی ایک لائحہ عمل طے کر لیا جائے. اور اس کی جو ایگزیکیوشن ہے وہ بھی اسی طریقے سے ہوگی. مثال کے طور پہ کراچی سرکولر ریلوے ہے, وہ اب وفاقی منصوبہ ہے, اس کی فنڈنگ بھی وفاق کرے گا, ایگزیکیوشن بھی وفاق کرے گا, جو صوبے سے متعلق پروجیکٹس ہیں اس کی نگرانی جو ہے وہ سندھ حکومت کرے گی. جی, کچھ اسی طرح کا پلان ہے. بالکل واضح طور سے میں ابھی آپ کو بتانے سے قاصر ہوں, کیونکہ مجھے منع کیا گیا کہ ابھی ہم نے پلان پبلک نہیں کرنا انلیس پرائم منسٹر صاحب اس کو اناؤنس کریں, لیکن کچھ اسی طرح کا پلان ہے. کوئی اماؤنٹ بتا سکتے ہیں کہ کتنا پیسہ ہوگا؟ کیونکہ ماضی میں 162 ارب روپے کا ذکر کیا, لیکن اس بجٹ میں بھی آپ دیکھیں تو غالباً کراچی کے حوالے سے وفاق نے 30-35 ارب روپے رکھے ہیں. تو کتنا فگر ہم دیکھ رہے ہیں کہ کتنی بڑی انویسٹمنٹ یا کتنا بڑا سرمایہ اس وقت پاکستان کراچی میں لگنے جا رہا ہے وفاق کی جانب سے؟ بار بار بات ہوتی ہے کہ 162 ارب روپے کا ذکر کیا, پھر کوئی کام نہیں کیا, 162 میں سے ایک پیسہ نہیں آیا. یہ بڑا مسکنسیپشن ہے. میں آپ کو فگر وائز ہر پروجیکٹ کی ایک ایک فگر کے ساتھ آپ کو دے سکتا ہوں کہ کس پروجیکٹ میں کتنے پیسے لگے, یہ 3 بریجز بنے اس میں کتنے پیسے لگے, رولنگ سٹاک جو اس کا گرین لائن کا آنا ہے وہ کتنے کا ہے, ہماری حکومت آنے کے بعد سے ہم نے کتنا خرچہ اس کو کمپلیٹ کرنے کے لیے کیا, منگوپی روڈ کتنے کی بنی, نیشنل روڈ کتنے کی بنی. یہ سب مفت میں تو نہیں ہوئے, یہ سب 162 ارب روپے کے اندر سے ہی چیزیں نکل کے آ رہی ہیں. تو یہ پروجیکٹس چل رہے ہیں مسلسل 162 ارب روپے کے. آج زیادہ شور اس کا نہیں ہوا. میں اب یہ خیال کروں گا کہ اس کی پبلسٹی بھی پوری ہونی چاہیے. کل یہ بھی بتایا مراد علی شاہ صاحب نے کہ کراچی کے جو مختلف پروجیکٹس ہیں, جو آن گوئنگ پروجیکٹس ہیں, اس پر سندھ حکومت 800 ارب روپے لگانے جا رہی ہے. یہ آن گوئنگ پروجیکٹس ہیں. اب شاید جس منصب پہ آپ بیٹھے ہو آپ زیادہ اس پہ تو کامنٹ نہ کرنا چاہیں, لیکن بطور کراچی کے شہری آپ کو لگتا ہے کہ اس وقت جو آن گوئنگ پروجیکٹس ہیں وہ 800 ارب روپے کے ہیں, وہ لگتے ہوئے نظر آ رہے ہیں آپ کو؟ مجھے تو نہیں نظر آ رہا ہے, اور میں سمجھنے سے بھی قاصر ہوں کہ کہاں ہے. میرا خیال ہے اس کی ڈیٹیل آپ مراد علی شاہ صاحب سے لیں تو زیادہ بہتر ہوگا. اچھا ہے اگر وہ 800 ارب روپے کے منصوبے کراچی میں شروع کر رہے ہیں تو پھر تو کراچی کو کسی کی مدد کی ضرورت نہیں ہے, پھر تو بہترین کام ہو جائے گا اس کے اندر. 800 ارب میں تو کراچی کی تقدیر بدل سکتی ہے. تو وہ بے شک اگر ہیں تو ضرور انویل کریں ان پروجیکٹس کو. مجھے فی الحال کہیں آئی کانٹ سی اینی پروجیکٹ. مراد علی شاہ صاحب نے کہا تھا اتنا ہی فنڈ کم سے کم وفاق جو ہے وہ دے کراچی کے لیے, اور ذرائع سے بھی یہی خبر آ رہی ہے کہ تقریباً 800 ارب روپے کا پیکیج ہے جو کہ اناؤنس ہونے جا رہا ہے کراچی کے لیے. شہزاد ول بی سرپرائزڈ. آئی ول بی سرپرائزڈ. پلیزنٹ سرپرائز مطلب 800 ارب سے بھی زیادہ ہو سکتا ہے. بس میں نے اتنے ہی آپ سے کہہ سکتا ہوں. اچھا چلے ٹھیک ہے. یہ بتائیے کہ عمران اسماعیل صاحب, کل ملاقات طے ہے وزیر اعظم کی اور چیف منسٹر مراد علی شاہ صاحب کی؟ جی, ابھی پروگرام ان کا اب تک جو فائنل پروگرام آتا ہے وہ ابھی تک نہیں آیا. جو ابھی لاسٹ آیا تھا اس میں تھوڑی سی چینجز ہیں, لیکن انشاءاللہ ملاقات متوقع ہے. ملاقات متوقع ہے لیکن فائنل نہیں ہوئی ابھی تک.
प्राइम मिनिस्टर हाउस इंटीमेट करता है सीएम हाउस को भी और गवर्नर हाउस को भी, तो फाइनल इंटीमेशन अभी तक नहीं आई है, लेकिन मुतवक्को है कभी इम्कानात है कि मुलाकात होगी। और जब ये फाइनल हो जाएगा तो फिर चीफ मिनिस्टर को भी पैगाम मिल जाएगा कि उनकी मुलाकात तय है? कहीं ऐसा ना हो बाद में वो कह रहे हो कि टीवी से मुझे पता चला कि मेरी मुलाकात होनी है प्राइम मिनिस्टर से। नहीं शहजाद, ये ऐसा नहीं है कि वो मुझे फोन कर दें पीएम साहब के सीएम को बुला लो और मैं सीएम साहब को फोन ना करूं और फिर कल को बात हो जाए, ये इस तरह नहीं होता। इसमें एक सिस्टम होता है, पीएम ऑफिस से जब एक मेमो निकलता है तो वो ऑफिशियल चैनल से जाता है, मैं नहीं इतला करता सीएम को या पीएम नहीं इतला करते, एक उनका जो अपना ब्यूरोक्रेटिक सिस्टम होता है वहीं से ये निकलते हैं इनवाइट्स और ये सारे जाते हैं। जिसको भी बुलाना होता है, अगर मिसाल है अगर आपको मिलना हो पीएम साहब से, आपकी लिए मीटिंग फिक्स हो तो आपको उसी सिस्टम से कॉल आती है। बहुत बहुत शुक्रिया। गवर्नर सिंध साहब हमारे साथ मौजूद थे। इमरान इस्माइल साहब का कहना है कि जो भी प्लान बना है ट्रांसफॉर्मेशन के लिए कराची के, वो वफाकी हुकूमत ने अकेले नहीं बनाया है, इस पे बाकायदा सिंध हुकूमत का इनपुट शामिल था, उनकी मुशावरत से ये प्लान बना है और ये बड़ा तफसीली प्लान है। वो कह रहे हैं कि इसमें फंडिंग कैसे होगी, हर मंसूबे की ये भी जिक्र मौजूद है, उसकी एग्जीक्यूशन कौन करेगा, कैसे होगी और बाकायदा इन मंसूबों की मॉनिटरिंग के हवाले से भी मैकेनिज्म इस प्लान में मौजूद है। वो कह रहे हैं कि फाइनल नहीं है बट मोस्ट लाइकली मुतवक्का है कि कल प्राइम मिनिस्टर और चीफ मिनिस्टर की मुलाकात भी होगी। ज़रूरी है कि अगर कराची वालों को रिलीफ मिलना है तो दोनों हुकूमतें मिलकर काम करें, जो ये वादे करते हैं अवाम से उन वादों को एग्जीक्यूट करें ताकि अवाम को रिलीफ मिल सके। प्रोग्राम में शामिल करते हैं एक ब्रेक, इसके बाद हम मजीद बात करेंगे। हमारे साथ रहिए। नाजरीन, वज़ीर आज़म इमरान खान कल कराची में होंगे। बाकायदा इमरान इस्माइल साहब गवर्नर सिंध जो ब्रेक से पहले हमारे साथ मौजूद थे, उन्होंने कहा कि एक कॉम्प्रीहेंसिव प्लान है कराची के मसाइल हल करने के लिए, जो कि सिंध हुकूमत के साथ मुशावरत से बनाया गया है, उनके इनपुट के ज़रिए बनाया गया है। लेकिन कल सीएम सिंध मुराद अली शाह साहब ने यह कहा था कि मुझे तो मीडिया से पता चला है कि कोई प्लान है और बेहतर होता कि हमें भी बता दिया जाता कि ये प्लान क्या है, हम भी पढ़ लेते। इस पर हम मजीद बात करेंगे। हमारे साथ सईद गनी साहब मौजूद है, सीनियर रहनुमा है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के। बहुत बहुत शुक्रिया सईद गनी साहब। सईद गनी साहब, इमरान इस्माइल साहब अभी हमारे साथ थे, वो कह रहे थे कि जो भी ये प्लान बना है सिंध हुकूमत के साथ मुशावरत से बना है। कल असद उमर साहब ने एक प्रोग्राम में कहा कि एटलीस्ट 3 ऐसी मीटिंग्स थी जिसमें मुराद अली शाह साहब शामिल थे और फिर ये प्लान को हमने मुरतब किया है। लेकिन कल सीएम मुराद अली शाह साहब कह रहे थे कि हमें तो मीडिया के जरिए पता चल रहा है कि कोई प्लान बना है और बेहतर होता कि हमें बता दिया जाता ताकि हम भी पढ़ लेते। ये क्या मामला है? वफाकी हुकूमत का कोई और मौक़िफ़ है, आप लोग कह रहे हैं हमें पता ही नहीं है। शहजाद, अगर तो असद उमर साहब उन मीटिंग्स का तस्करा कर रहे हैं जिसमें शायद मैं भी शामिल था, मेरा ख्याल है 3 मीटिंग्स बिल्कुल हुई हैं। उन मीटिंग्स में सिंध हुकूमत ने अपने जो प्रोजेक्ट्स हैं कराची के, वो हमने बिल्कुल शेयर किए और बताए कि कौन कौन से मंसूबे हैं, जिसकी बुनियाद पर जो ये 6 मुख्तलिफ शोबे बताए जाते हैं, फील्ड्स बताई जाती हैं कि कहाँ कहाँ पर काम करना है, जो आपसे शेयर भी किया गया मीडिया पे, कि जिसमें ट्रांसपोर्ट की बात की गई है, जिसमें पानी की बात की गई है, जिसमें सीवरेज ट्रीटमेंट की बात की गई है, जिसमें नालों की सफाई और वहाँ से इंक्रोचमेंट रिमूव करने की बात की गई है, जिसमें सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट की बात की गई है, जिसमें इंफ्रास्ट्रक्चर या जो रोड्स हैं कराची के उस पर बात की गई है। तो ये तो वो प्रोजेक्ट्स थे जो सिंध हुकूमत के पास ऑलरेडी हमारे हैं और वो हमने शेयर किए थे। अब अगर फेडरल गवर्नमेंट ने उन प्रोजेक्ट्स को सामने रखते हुए कुछ अपनी जानिब से और मंसूबे कराची के लिए उसमें शामिल करके कोई ये कम्प्रिहेंसिव प्लान बनाया है तो उसका हमें इल्म नहीं है। अलबत्ता ये ज़रूर है कि हमने अपने जो मंसूबे थे वो शेयर किए थे, लेकिन उस वक्त फेडरल गवर्नमेंट ने हमें ये नहीं बताया कि वो इनके साथ साथ कौन कौन सी चीज़ें फर्दर एड ऑन करना चाहते हैं या कितना पैसा वो कराची के ऊपर लगाने का प्लान करते हैं। तो वो इसलिए मेरा ख्याल है कि सीएम साहब ने ये कहा है कि हमारे इल्म में नहीं है। सीएम साहब ने तो कल बिल्कुल ये कह दिया था, मुझे तो इस प्लान का मीडिया से पता चला है। आप जो बात कर रहे हैं उसमें जो सिंध के मंसूबे आप कह रहे हैं कि जो हमने उनको दिए वो उनकी नॉलेज में यकीनन होंगे, वो भी कह रहे हैं कि 1-2 चीज़ों पर इत्तेफाक नहीं था, हमने तो बाकायदा ड्राफ्ट एक्सचेंज किए हैं और इसके बाद इनपुट दिया है, कमेंट्स दिए हैं, जो हमारा ड्राफ्ट था उस पर सिंध हुकूमत ने, और इसके बाद ये प्लान एग्जीक्यूट हुआ है। देखें, जो सीएम साहब कह रहे हैं जो मैं कह रहा हूँ उसमें फ़र्क नहीं है। मैं आपको ये बता रहा हूँ, अगर असद उमर साहब ने जो रेफरेंस दिया 3 मीटिंग्स का, मैंने उसका आपको हवाला बताया। अगर उन मीटिंग्स का तस्करा वो कर रहे हैं या उसके अलावा कोई हुई है तो मेरे इल्म में नहीं है, लेकिन उन मीटिंग्स में कराची के जो इशूज़ हैं उस पर जो वर्ल्ड बैंक से हमने स्टडी कराई थी, जिसको कराची ट्रांसफॉर्मेशन स्ट्रेटजी का नाम गालिबन दिया गया था, और उसमें कराची के इश्यूज बताकर उनका सोल्यूशन बताया गया, उसकी लागत बताई गई कि कितना पैसा दरकार होगा। जो ये $10 अरब की एक रकम है,
جس کو فیڈرل منسٹر جو ہے وہ اس کا مذاق بھی بناتے ہیں، وہ بیسیکلی اس اسٹڈی کے بعد سامنے آیا تھا۔ اب وہ چیزیں ہم نے بالکل شیئر کی جو ہمارے منصوبے ہیں، جس میں ورلڈ بینک ہمیں سپورٹ کر رہا ہے، جس میں ایشین ڈیولپمنٹ بینک ہمیں سپورٹ کر رہا ہے، KCR کے اندر چائنیز فائنینسنگ شامل ہے، تو یہ چیزیں ہم نے کی تھی۔ لیکن جو کراچی ٹرانسفارمیشن پلان جس کی آپ بات کر رہے ہیں، جس کا بڑا چرچا ہے کہ وزیر اعظم صاحب آ رہے ہیں اور بہت کمپریہنسو پلان بنا ہے، اس کا ہمیں نہیں پتا کہ کیا ہمارے وہی پروجیکٹس اس کے اندر شامل ہیں یا اس کے آپ کہہ علاوہ رہے ہیں کہ آپ لوگ بالکل لا علم ہے اس چیز سے، آپ کو نہیں معلوم ہے کہ کیا پلان بنا ہے، کچھ نہیں معلوم ہے آپ کو۔ کل جب وزیر اعظم آئیں گے اور متوقع ہے کہ چیف منسٹر صاحب سے میٹنگ ہوگی، اس کے بعد ہی جو پلان ہے وہ آپ کے سامنے آئے گا۔ ابھی تک کوئی ڈاکیومنٹ آپ کے پاس نہیں ہے، کوئی ڈرافٹ آپ کے پاس نہیں ہے اس پلان کا؟ شہزاد آج دوپہر تک جب چیف منسٹر صاحب سے ہماری بات ہوئی، اس وقت تک کا تو یہی صورتحال ہے جو آپ بتا رہے ہیں، جو میں آپ کو کہہ رہا ہوں۔ صحیح۔ اس کے بعد کوئی بات CM صاحب سے ہوئی ہو تو مجھے علم نہیں ہے، آپ لیکن کو میرا اس خیال ہے بات کہ کا نہیں ہوئی ہے۔ آئیڈیا ہے، کوئی انٹیمیشن ہوئی ہے آپ کو پرائم منسٹر ہاؤس سے کہ CM صاحب کے ساتھ ملاقات بھی متوقع ہے؟ دوپہر تک تو نہیں ہوئی تھی۔ دوپہر تک نہیں ہوئی دوپہر کے بعد عمران اسماعیل صاحب کہہ رہے ہیں متوقع ہے، فائنل بالکل پلان ابھی آنا باقی ہے، تو جب فائنل پلان آئے گا تو PM ہاؤس جو ہے وہ کہہ رہے ہیں کہ بتا دیا جائے گا، CM ہاؤس کو انٹیمیٹ کر دیا جائے گا۔ اچھا اب یہ بتائیے گا، ویسے بنیادی چیز پر تو اتفاق ہے نا کہ آپ وفاقی حکومت کے ساتھ مل کر کراچی کی ڈیولپمنٹ کرنے کے لیے تیار ہیں، اور اس میں عمران اسماعیل صاحب نے بتایا کہ پلان جو ہے وہ اس طریقے کا ہے کہ جو منصوبے اب وفاق کے ذمہ ہیں، وفاق اس کی فنڈنگ بھی پرووائڈ کرے گا، اس کی ایگزیکیوشن بھی دیکھے گا، جو سندھ حکومت کے منصوبے ہیں سندھ حکومت اس کی فنڈنگ کرے گی اور ایگزیکیوٹ کرے گی۔ وفاقی حکومت کو بالکل صوبہ سندھ پہ جو ہے وہ توجہ دینی چاہیے، اور خاص طور پہ کراچی چونکہ پاکستان کا بڑا شہر ہے اور کراچی سے ریونیو بھی کافی آتا ہے، کراچی سے PTI کو نشستیں بھی زیادہ ملی ہیں، تو اگر یہ جب کہتے ہیں کہ ہم نے کراچی پہ توجہ دینی ہے، ہم نے ہمیشہ ویلکم کیا ہے۔ ہم یہ کہتے ہیں کہ کمیٹیاں مت بنائیں، اعلانات مت کریں، پریکٹیکلی کراچی کے اوپر خرچ کریں، آپ صوبہ سندھ کے دیگر علاقوں کے اوپر خرچ کریں آپ۔ تو ابھی تک پریکٹیکلی تو انہوں نے عملی طور پر کچھ نہیں کیا ہے، اعلانات بالکل کرتے ہیں۔ اب کل اگر وزیر اعظم صاحب آتے ہیں، کوئی ایک بڑا کنکریٹ قسم کا پلان بنا کے لے کے آتے ہیں جس کے اندر وہ بتاتے ہیں کہ وہ صوبہ سندھ میں اور خاص طور پہ کراچی میں کوئی نئی منصوبے شروع کرنا چاہتے ہیں، ہم اس کو ویلکم کریں گے، اچھی بات ہے۔ ابھی تو عمران اسماعیل صاحب موجود تھے، انہوں نے کہا کہ دیکھیں ایسا نہیں ہے کہ 162 ارب روپے کا اعلان کر کے ہم نے خرچ نہیں کیا، 3 ہم نے بریجز بنائے ہیں، اس کے علاوہ گرین لائن منصوبہ جو ہے وہ پہلے بھی وفاق کا تھا، اور اس میں جو بسز کی ذمہ داری ہے وہ بھی وفاق نے لی لی ہے، تو یہ تمام منصوبے ہیں جن پہ پیسہ خرچ ہوگا۔ K4 کے حوالے سے بھی اب کہا جا رہا ہے کہ سارا کا سارا جو فنڈنگ ہے وہ وفاق کرے گی۔ KCR تو اب ذمہ داری وفاق کی ہو گئی ہے، تو اس کا بھی غالباً 250-300 ارب روپے کا بجٹ ہوگا، تو یہ تمام منصوبے اب وفاق نے مکمل کرنے ہیں نا؟ نہیں، میں دیکھیں جو بات بار بار کرتا ہوں کہ پچھلے 2 سال میں PTI کی فیڈرل گورنمنٹ نے کراچی میں کسی نئے منصوبے کے لیے پیسے نہیں دیے، کوئی نیا منصوبہ انہوں نے شروع نہیں کیا ہے۔ گرین لائن یہ کہہ دیتے ہیں، منگوپی روڈ کو یہ کہہ دیتے ہیں، نشتر روڈ کو یہ کہہ دیتے ہیں، یہ چند سڑکیں اور گرین لائن PMLN کی حکومت کے منصوبے تھے جس کو یہ آگے بڑھا رہے ہیں اور ابھی تک مکمل نہیں کر سکے 2 سال گزرنے کے بعد۔ صحیح صاحب، اب کل جب وزیر اعظم کراچی جائیں گے اور اعلان کریں گے پروجیکٹ منصوبے کا، کون کون سے منصوبے ہیں، وہ جو پورا پلان کراچی ٹرانسفارمیشن پلان جس کا ذکر ہو رہا ہے، تو ہم اس پہ مزید تفصیل سے بھی بات کر سکیں گے، لیکن کم سے کم ایک بات پر تو عمران اسماعیل صاحب بھی اتفاق کر رہے ہیں کہ اب دونوں حکومتوں نے مل کر کام کرنا ہے اور سیاسی بیان بازی سے گریز کرنا ہے۔ میں نے ان سے کہا کہ شبلی فراز صاحب نے بھی کہا ہم ایک ایسی پارٹی کو پیسہ نہیں دے سکتے جہاں ہمیں خدشہ ہو کہ سارا پیسہ امنی کے فیک اکاؤنٹس میں چلا جائے گا، تو انہوں نے تو احتیاط کرنا ہے، وہ اتفاق بھی کر رہے ہیں اس بات سے۔ لیکن بلال بھٹو زرداری صاحب نے بھی آج جب اس کا جواب دیا تو انہوں نے کہا کسی کے باپ کا پیسہ نہیں ہے، کراچی سے اکٹھا ہوتا ہے ٹیکس، کراچی پہ لگانا کوئی احسان نہیں کرنے والی بات ہے۔ تو دونوں طرف سے کم ایک ایسا ماحول تو ہونا کہ آپ سیاست کر رہے ہو لیکن جو ڈیولپمنٹ کے منصوبے جو آپ دونوں مل کے کرنا چاہتے ہیں وہ متاثر نہ ہو اس سے۔ دیکھیں میں ایک شہزاد بات کروں آپ سے کہ 2 مختلف سیاسی جماعتیں ہیں جن کے تعلقات کوئی خاص اچھے نہیں ہیں، تو سیاسی مخالفانہ بیانات تو آئیں گے اور میں نہیں سمجھتا کہ یہ بند ہو جائیں گے، لیکن جب حکومتیں آپس میں رابطہ کرتی ہیں، بات کرتی ہیں، تو پھر ہمارے کچھ آئینی کانسٹیٹیوشنل آبلیگیشنز ہوتے ہیں، وہ پرائم منسٹر کے اوپر بھی ہیں، وہ چیف منسٹر کے اوپر بھی ہیں۔ ہمارے تعلقات حکومتوں کے درمیان ہونے چاہیے، سیاسی جماعتوں کے درمیان نہیں ہونے چاہیے۔ اگر سیاسی بیان بازی ہوتی بھی ہے تب بھی میں سمجھتا ہوں کہ اتنا میچور ہونا چاہیے پرائم منسٹر صاحب کو بھی، اور میں اپنی طرف سے چیف منسٹر صاحب کو ہمیں کو جو ہے وہ ایک طرف نہ رکھیں اور وہ پوری کرنے کے لیے ہم آگے بڑھیں۔ کرتے ہیں کہ دونوں حکومتیں مل کر کام کریں گی اور کراچی کی عوام کو ریلیف ملے گا، اور جو سیاسی محاذرائی ہے یا جو سیاسی اخذ کے آڑے نہیں آئیں گے۔ اب سندھ حکومت کا موقف آپ نے دیکھا، وہ کہہ رہے ہیں کہ جو کراچی ٹرانسفارمیشن پلان کے حوالے سے بات ہو رہی ہے
वो हमारे इल्म में नहीं है कि एग्जैक्टली क्या प्लान है। वफाकी हुकूमत कहती है कि हमने तमाम तफसीलात जो तय की हैं वो सिंध हुकूमत से पूछ कर की हैं। तो उम्मीद करते हैं कि अगर कोई इसमें मिसकम्युनिकेशन वाला फैक्टर है भी तो कल जब ये प्लान सामने आएगा इस पर इत्तेफाक राय होगा और मिलकर काम होगा। आज के प्रोग्राम में इतना ही। इसका फीडबैक आप हमें दे सकते हैं हमारे सोशल मीडिया पर। इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।